बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, आपको बता दूं एक जो सच्ची हकीकत है, मौत जो है लिज्जतों को तोड़ देती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है मेरे प्यारे दोस्तों, ए ईमान वालो, तुम्हें तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना कर दे, और जो कोई ऐसा करेगा सो वही नुकसान उठाने वाले हैं। और उसमें से खर्च करो जो हमने तुम्हें रोजी दी है, उससे पहले कि किसी को तुम में से मौत आ जाए तो कहे, ए मेरे रब, तूने मुझे थोड़ी मुद्दत के लिए ढील क्यों ना दी कि मैं खैरात करता और नेक लोगों में से हो जाता। और अल्लाह किसी नफ्स को हरगिज मोहलत ना देगा जब उसकी अजल आ जाएगी, और अल्लाह उससे खबरदार है जो तुम करते हो। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, आगे बढ़ने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे, हमारे चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो। अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताया करो कि आपने ये गलत बात बोली है या कुरान हदीस के अलग हट के अपनी बनाई मन गढ़ंत बातें बताइए। तो दोस्तों एक बात और गुजारिश करेंगे, दीन इस्लाम की बातें सुना करो मेरे दोस्तों, इससे हमें आखिरत में बहुत सहारा मिलेगा मेरे प्यारे नाज़रीनों। तो आगे चलते, इमाम तर्जमी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया है, लिज्जतों को तोड़ने वाली चीज यानी मौत को कसरत से याद करो दोस्तों, यही ईमान का बहुत बड़ा हिस्सा है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला के हवाले से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद गरामी मनकूल है, किसी मुसलमान शख्स के लिए जायज़ नहीं जबकि उसके पास कोई वसीयत के लायक चीज मौजूद हो के वो 2 रातें उसके पास रहे, मगर ये कि उसकी वसीयत लिखी हुई उसके पास मौजूद हो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मुस्लिम की रिवायत में 3 रातें गुजरने का जिक्र है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद सुना है कि मुझ पर कोई रात ऐसी नहीं गुजरी जिसमें मेरे पास वसीयत नामा मौजूद ना हो। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया है कि हजरत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा कंधा पकड़ा और फरमाया, दुनिया में ऐसे रहे जैसे कोई परदेसी या मुसाफिर हो, और अपने आप को मर्दों में शुमार किया करो, यानी दुनिया की तरफ माइल मेरे प्यारे दोस्तों ना हो। तो दोस्तों बात है माल की, क्योंकि दुनिया में बार बार कुरान पाक में लिखा है कि माल को ना जमा करो, और अल्लाह ताला ने जो तुम्हें दिया है उस पे शुक्र अदा करो और उसी में से खर्च करो, यही आपका ईमान है। उसे यानी कि दुनिया को अपना वतन ना बना, और अपने नफ्स को ज्यादा अरसा जिंदा रहने और दुनिया पर भरोसा करने का ख्याल ना आने दे, और उस चीज से ताल्लुक ना पैदा कर जिससे परदेसी परदेश में ताल्लुक पैदा नहीं किया करते, और उस चीज में मशगूल ना हो जिसमें घर की तरफ जाने वाला मुसाफिर मशगूल नहीं हुआ करता। यही बुखारी हदीस में है मेरे प्यारे दोस्तों। बात है माल जमा करने की, दुनिया में माल जमा करने के लिए यही बात है दोस्तों। दुनिया एकदम फानी है। हजरत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला फरमाया करते थे, जब तू शाम करे तो सुबह इंतजार ना कर, और जब सुबह करे तो शाम का इंतजार ना कर, और सेहत को बीमारी से पहले और जिंदगी को मौत से पहले गनीमत जान ले। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 चीजें ऐसी है जिन्हें इब्ने आदम पर यानी कि इब्ने आदम बुरा समझता है, वो मौत को नापसंद करता है। जो दुनिया में मैं आपको बता दूं, मौत को नापसंद करता है, हालांकि मौत मोमिन के लिए फितना से बेहतर है।
اور دوسرا دوستو وہ قلت مال کو ناپسند کرتا ہے، حالانکہ مال کی کمی حساب کو آسان کرنے والی ہے۔ تو میرے دوستو یہی بات ہے۔ حاتم اس میں رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر چیز کی ایک زینت ہوا کرتی ہے اور بندوں کی زینت اللہ کا خوف ہے، اور خوف کی علامت امید کا کم ہونا ہے۔ رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا آپ اپنا کرتا کیوں نہیں دھوتے؟ فرمایا موت اسے بھی زیادہ جلد آنے والی ہے۔ یہ بات آپ کے علم میں ہونی چاہیے کہ تمام مکفین کے لیے موت کو کثرت سے یاد کرنا مسنون قرار دیا گیا ہے، اور انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ گناہوں کے چھوڑ کر اور بارگاہ الہی میں توبہ کر کے موت کی تیاری کرے، اور مریض کے لیے تو زیادہ ضروری ہے کیونکہ اس کا دل نرم اور خوف زدہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ گناہوں سے رکے گا اور اطاعت کی طرف لے گا۔ تو دوستو موت ضروری ہے، موت کو کثرت سے یاد کرو اور دنیا کی چاہت نہ رکھو دل میں، کیونکہ آپ مسافر ہو میرے پیارے دوستو۔ چاہے جتنا بھی کچھ کر لو آپ دوستو موت کو نہیں خرید سکتے، یہی دنیا کا نظام ہے دوستو۔ جب رب العزت کا بلاوا چاہتا ہے تو دنیا میں کوئی کسی کی ہستی نہیں کہ موت کو روک لے یا موت کا کوئی وکالت یا کوئی موت کے لیے وکیل کھڑا کر لے۔ تو میرے دوستو بار بار میں نے قرآن پاک کی باتوں حدیثوں میں بتایا کہ دوستو آپ دنیا میں اس طرح رہو جس طرح کے مسافر ہیں۔ مسافر کہیں جا رہا ہے اس کو واپس لوٹ کے اپنے گھر آنا ہے، یہ نہیں کہ دنیا میں دوستو تم فتنے میں لگ جاؤ۔ اولاد بھی سمجھ لو ایک فتنہ ہے، کیونکہ اولاد اور مال اور جائیداد یہ سب آپ کو اللہ سے دور کرنے کی باتیں ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ اپنی اولاد کو بولو گے دنیا کی باتیں سکھاؤ گے، کیوں دنیا کی باتیں کیوں سکھاؤ گے میرے دوستو؟ اگر سکھانی ہے آخرت کی باتیں بتاؤ کہ نہیں ہمیں رب کے پاس جانا ہے۔ اور لیکن آج کے دور میں کون سکھاتا ہے؟ صرف دنیا کی باتیں سکھاتا ہے۔ تو موت کی یاد ہر شخص پر لازم ہے دوستو۔ جان لیجئے کہ انسانوں کے دو طبقے ہیں، ایک طبقہ وہ جو دنیا کے ظاہر کو دیکھتا ہے اور لمبی عمر کی امید بنتا اور آخری سانسوں کے وقت سے غافل ہے، اور دوسرا طبقہ ان عقل مند لوگوں کا ہے جو اپنی نگاہیں اپنے انجام پر جمائے رکھتے ہیں کہ جب وہ دنیا سے نکلیں گے اور اس کو چھوڑیں گے تو ان کا ایمان اور ان کے ساتھ قبر میں جانے والے اعمال کیسے سلامت ہوں، اور وہ اپنے دشمنوں نفس و شیطان، یعنی کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے دوستو جو میں نے بتا دیا، یہ بھی وہی بات آتی ہے، نفس اور شیطان یہ انسان کا بہت بڑا دشمن ہے۔ اپنے نفس سے جہاد کرو دوستو، تو لیے کیا چیز چھوڑیں جو ان کے لیے عبرتناک سزا اور عذاب بن جائے۔ یہ فکر تمام لوگوں پر لازم ہے، خاص طور سے حکمرانوں اور اہل دنیا حضرات پر، کیونکہ اکثر یہ لوگ دوسرے افراد کے دلوں کو متاثر کرتے ہیں اور ان کے دلوں کو مرعوب کرتے ہیں، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ کا ایک بندہ ہے جو ملک الموت یعنی کہ حضرت عزرائیل علیہ السلام موت کا فرشتہ کے نام سے معروف ہے۔ اس کو گرفت اور پکڑ سے چھٹکارا کسی کے بس کی بات نہیں، جو میں نے بتا دیا۔ اس کے لیے وکیل بھی نہیں چلتے، دنیا میں وکیل کر لو گے لیکن موت کے فرشتے کے سامنے آپ کی وکالت نہیں چلے گی۔ دوسرے بادشاہوں کو قاصد تو سونے اور کھانے پر خوش ہو جاتے ہیں، لیکن یہ ایسا وکیل ہے جو بطور اوج کے روح کے علاوہ کسی چیز کو لیتا نہیں۔ تمام بادشاہوں کے قاصدوں کے ہاں سفارش چل جاتی ہے، لیکن اس وکیل کے ہاں کسی سفارش کی سفارش کام نہیں آتی، اور تمام قاصد جن کی طرف بھیجے جاتے ہیں انہیں ایک دن یا ایک گھڑی کی مہلت دے دیتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسا قاصد ہے
जो एक सांस की मोहलत भी नहीं देता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वक्त आने से पहले अपने रब से इस तरह से गिड़गिड़ा के मगफिरत मांगो, क्योंकि दुनिया दोस्तों फानी है, क्योंकि दुनिया हमें छोड़नी है। चाहे हंस के छोड़ो, चाहे रोक के छोड़ो, चाहे बीमारी में मुब्तला को छोड़ो, लेकिन इस दुनिया को हमें अलविदा कहना पड़ेगा। चाहे दुनिया देख लो, दुनिया हजरत आदम से लेके और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक की तारीख देख लो, जो भी दुनिया में अगर आया है उसे दुनिया छोड़नी पड़ेगी। और यही हकीकत है दोस्तों, दुनिया का निज़ाम यही है, क्योंकि हम जो आए हैं दुनिया में एक सफ़र पे निकले हैं। हर इंसान, हर मखलूक एक सफ़र पे निकला है, क्योंकि दुनिया हमें वापस देनी है जिसकी, क्योंकि दुनिया इंसान के लिए नहीं बनाई गई मेरे प्यारे दोस्तों। अगर इंसान के लिए अल्लाह ताला ने बनाया वो है जन्नतुल फिरदौस, और अल्लाह ताला जिंदगी के बदले जन्नत का वादा किया है। लेकिन जिंदगी कैसी होनी चाहिए, किस तरह से बसर करनी चाहिए, यही आपको हमारे लिए अल्लाह ताला ने कलाम पाक यानी कुरान मजीद दी है। क्योंकि मरने के बाद दोस्तों आपके आमाली और रब के सामने जो आपके आमाली के ही बस बीच रहेगा, क्योंकि जब आमाल बेहतर होंगे तो वो दीवार आपकी ख़त्म हो जाएगी और अपने रब्बुल इज़्ज़त को सामने पाओगे। और दोस्तों यही हकीकत है, दुनिया में अपना वक्त ज़ाया ना करो, अल्लाह से मगफिरत करो, अल्लाह को खुश कर लो। आमीन सुम्मा आमीन।